आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो उस कमली वाले आका हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जो ख़ातमुल नबीयीन और ख़ातमुल मुरसलीन हैं। ना उनके बाद कोई नबी है और ना ही कोई रसूल। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो अहले बैत पर। अस्सलामु अलैकुम, मेरा नाम है अरूज उमर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल वज़ाइफ नेटवर्क। ईद उल अज़हा यानी कि बकरा ईद से पहले आपने ये अमल ज़रूर कर लेना है। इंशाअल्लाह एक दफ़ा आप इस अमल को कर लें, बेशक आजमा कर देख लें। मेरी बहनों और भाइयों, अल्लाह चाहे तो बादशाह को भी फ़कीर और फ़कीर को भी बादशाह बना सकता है। अल्लाह ताला देकर भी आज़माता है और लेकर भी आज़माता है। अल्लाह ताला खुद कुरान पाक में फरमाता है, मैं जिसे चाहता हूँ बेहिसाब अता करता हूँ। याद रहे कि कमी हमारे मांगने में है, वरना अल्लाह ताला की अता के दरवाजे हर वक्त खुले हैं। हमें चाहिए कि हम अपनी परेशानियों को अल्लाह की ज़ात से दूर करवा लें, अपने अल्लाह ताला से रिज़्क़ और रिज़्क़ की बरकत मांग लें, अपने लिए रिज़्क़ के हलाल मांग लें और रिज़्क़ की वसअत मांग लें। आज की इस वीडियो में एक मुजरब और ख़ास अमल आपके लिए पेश करने जा रही हूँ। अगर फ़कीर भी इस अमल को करेगा तो गनी हो जाएगा। इंशाल्लाह इस अमल से आपके रिज़्क़ में इजाफ़ा होगा और रिज़्क़ में बरकत होगी। ये अमल बहुत ही लाजवाब है। इस अमल को अगर आप अपना मामूल बना लेते हैं तो इंशाल्लाह कभी आपको तंगी नहीं होगी और आपका शुमार देने वालों में हो जाएगा, आप गनी हो जाएंगे। वजीफ़ा कैसे करना है मुकम्मल तरीक़ेकार बताऊंगी इस वजीफ़े में, इसलिए वीडियो को पूरा देखें, मुकम्मल देखें ताकि कोई भी बात आपसे मिस ना हो जाए। मुकम्मल तरीक़ेकार देखा करिए। जब आप वजीफ़े को आधा अधूरा देखते हैं और आप जल्दी से वजीफ़ा कर लेते हैं तो वो आपका अमल पूरा नहीं होता और ना ही उसमें आप कामयाब होते हैं। तो इसलिए अमल को पूरा देखा करें और जैसे जैसे बताया जाता है वैसे ही किया करें, तभी आपको उसमें कामयाबी होगी। आज की वीडियो शुरू करने से पहले आप सबसे गुजारिश करती हूँ कि वीडियो को लाइक और शेयर भी कीजिएगा और सब्सक्राइब भी कर दिया करें ताकि हमारी भी हौसला अफजाई हो। प्यारे बहनों और भाइयों, अल्लाह की ज़ात गफूर और रहीम ज़ात है। एक बात याद रहे कि मग़फ़िरत और बख्शिश इसी की होती है जो इसकी तलब करता है। बगैर तलब के इंसान को कुछ हासिल नहीं होता। इसलिए हमें चाहिए कि नमाज की मुकम्मल पाबंदी करें और अल्लाह ताला से अपने गुनाहों की माफ़ी मांगी जाए। अल्लाह ताला के हजूर सजदा रेज़ होकर अल्लाह से दुआ मांगी जाए। आज का हमारा वजीफ़ा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के सफ़ाती नाम या गनी का वजीफ़ा है। या गनी हो वजीफ़े का मुकम्मल तरीक़ेकार भी आपको बताऊंगी, इसलिए वजीफ़े को पूरा देखा करें, समझा करें पूरा, तभी आपको समझ आएगी और आप उसमें कामयाब होंगे। आपसे वजीफ़ा शुरू करने से पहले एक आपसे वाक़या भी शेयर करती हूँ। एक शख्स का कहना है कि मदीना मुनव्वरा मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब एक बुज़ुर्ग थे जो कि रूहानी इलाज और वज़ाइफ बताते थे। मेरा उनके साथ एक तअल्लुक़ था। जब मैंने उनसे कुछ अमल पूछना शुरू किया कि मेरी नौकरी का मसला है, मेरी आमदनी सही नहीं है, तो उन्होंने मुझे एक अमल बताया। वो अमल माह रमज़ान का था कि आपने माह रमज़ान में हर नमाज के बाद 11 बार दुरूद पाक अव्वल आखिर पढ़ना है और एक बार तस्बीह फातिमा पढ़नी है। पढ़कर एक तस्बीह या गनी हो या गनी हो या गनी हो या अल्लाह हो की पढ़नी है। दोबारा बताती हूँ, एक तस्बीह या गनी हो या गनी हो या गनी हो या अल्लाह की पढ़नी है और आखिर में दोबारा आपने 11 बार दुरूद पाक पढ़ लेना है और अल्लाह ताला से दुआ मांग लेनी है। हर किस्म की तंगी दूर होगी, रिज़्क़ में बरकत होगी और जिस भी परेशानी के लिए करेंगे वो परेशानी ख़त्म होगी। और मैंने वो अमल करना शुरू कर दिया, उससे मुझे बहुत फ़ायदा हुआ और मेरी सैलरी लाखों में हो गई। मुझे जितने पैसों की ज़रूरत थी उससे डबल मुझे मेरे अल्लाह ने अता किए। अब मैं इस चीज़ को क्या नाम दूँ, हम दूसरों को फ़ायदा देकर खुशी क्यों
نہیں حاصل کر سکتے۔ حالانکہ مخلوق خدا کے کام بنا کر جو خوشی ملتی ہے وہ کسی اور کام میں نہیں ملتی۔ ایک اور کارگزاری آپ کو بتاتی ہوں۔ ایک اور شخص جو کہ پڑھائی میں بھی بہت ہی تیز تھا، بہت خوب نمبر لیتا اور کاروبار بھی اس کا خوب چمک رہا تھا، اس سے جب اس کی کامیابی کی وجہ پوچھی گئی تو اس نے قرآن مجید کی سورۃ الزخرف کی آیت نمبر 79 بتائی کہ اس آیت میں میری کامیابیاں ہیں۔ میرے بہنوں اور بھائیوں، اللہ تعالیٰ کے کلام کیسی طاقت ہے۔ یہ وظیفہ بہت ہی لاجواب وظیفہ ہے، اس کی بڑی برکت ہے جو کہ آپ نے اپنی کارگزاری میں ملاحظہ کی۔ پورے یقین کے ساتھ آپ نے اس وظیفے کو کرنا ہے، اس کی برکت سے آپ کی ساری مالی پریشانیاں ختم ہو جائیں گی۔ نماز کی مکمل پابندی کیجیے اور ہر نماز کے بعد اس وظیفے کو لازمی کیجیے، پھر آپ خود اس وظیفے کی برکات کو ملاحظہ کریں گے۔ جس بھی ضرورت کے لیے اور جس بھی مقصد کے لیے آپ اس عمل کو کریں گے، اس وظیفے کو کریں گے، وہ پورا ہوگا انشاءاللہ۔ اللہ رب العزت اس وظیفے کے طریقہ کار کے مطابق آپ نے اس وظیفے کو کرنا ہے، انشاءاللہ اللہ رب العزت آپ کی ضرور سنے گا۔ اور جیسے ہی آپ نماز سے فارغ ہو جائیں تو اپنی جگہ پر بیٹھے بیٹھے اس وظیفے کو کر لیں۔ سب سے پہلے آپ درود پاک پڑھیں گے، 11 بار آپ نے درود پاک پڑھ لینا ہے۔ اس کے بعد آپ نے اپنی انگلیوں پر تسبیح فاطمہ پڑھنی ہے۔ تسبیح فاطمہ پڑھنے کے بعد پھر آپ نے ایک تسبیح یا غنیو یا غنیو یا غنیو یا اللہ کی پڑھنی ہے۔ 100 مرتبہ آپ نے یا غنیو کی تسبیح پڑھنی ہے، ان کو ناموں کو ملا کر پڑھنا ہے۔ آخر میں آپ نے دوبارہ 11 بار درود پاک پڑھ لینا ہے۔ پڑھ کر اللہ رب العزت سے دعا مانگ لینی ہے، جو بھی اللہ تعالیٰ سے دعا مانگنا ہے مانگ لے۔ ہر نماز باز اس عمل کو دہرائیں، پھر آپ دیکھیں گے کہ آپ کی مراد کیسے پوری ہوتی ہے اور آپ کی فقیری کیسے بادشاہی میں بدلتی ہے۔ میری بہنوں، گھر پر اس وظیفے کو کریں، میرے بھائی نماز بھی مسجد میں ادا کریں اور وظیفہ بھی مسجد میں ہی کریں، انشاءاللہ اللہ آپ کی ضرور سنے گا۔ پورے کامل یقین کے ساتھ اس عمل کو کریں تاکہ اللہ بھی خوش ہو، اور جب یقین کے ساتھ آپ کوئی کام کرتے ہیں تو اس میں اللہ بھی آپ کی مدد کرتا ہے۔ تسبیح فاطمہ کے کلمات کی فضیلت بتاتی ہوں۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ساری کائنات سے کہ جس پر سورج طلوع ہوتا ہے مجھے یہ زیادہ پسند ہے کہ میں سبحان اللہ والحمدللہ کہوں، یعنی اللہ پاک ہے، ساری تعریف اللہ ہی کے لیے ہے اور اللہ کے علاوہ کوئی اور محبوب برحق نہیں، اور اللہ ہی سب سے بڑا ہے۔ اسی طرح رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، زمین پر جو کوئی بھی بندہ لا الہ الا اللہ اللہ اکبر سبحان اللہ والحمدللہ کہے گا تو اس کے چھوٹے چھوٹے گناہ بخش دیے جائیں گے، اگرچہ سمندر کی جھاگ کی طرح بہت زیادہ ہی کیوں نہ ہو۔ پیاری بہنوں اور بھائیوں، اس وظیفے کو خود بھی کریں اور دوسروں تک بھی اس کو پہنچائیں تاکہ اور بھی اس سے استفادہ حاصل کر سکیں۔ میری ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں یا اپنی زبانی بتائیں تاکہ اور سب کو بھی اس سے فائدہ ہو سکے۔ امید کرتی ہوں کہ آج کا وظیفہ، آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر آج کا وظیفہ آپ کو پسند آئے تو چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور بیل آئیکن کو پریس کرنا مت بھولیں تاکہ ہماری جو بھی نیو ویڈیو آئے اس کی نوٹیفیکیشن آپ کو بآسانی مل سکے۔ تو اب میں آپ سے چاہوں گی اجازت، اللہ ہم سب کی مدد فرمائے، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ملوں گی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔